अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो पूरी देखना। मेरी प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, कौन है कि जो जन्नत में नहीं जाना चाहता? इंशाल्लाह मैं भी जन्नत में जाना चाहती हूँ और आप भी जन्नत में जाना चाहते हैं। बात मरने की हर किसी की यही ख्वाहिश होती है कि अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम और जगह इनायत फरमाए। तो फरमान मुस्तफ़ा का बहुत प्यारा फरमान है मेरी प्यारी बहनों। मेरे आका खुद फरमाते हैं कि जो शख्स मेरी उम्मत तक कोई इस्लामी बात पहुँचाए ताकि उससे सुन्नत कायम की जाए या उससे बदमज़हबी दूर की जाए तो वो जन्नती है। सुबहान अल्लाह। सरकारी मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उसको तरोताज़ा रखे जो मेरी हदीस को सुने, याद रखे और दूसरों तक पहुंचाए। तो मेरी प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक सब्सक्राइब कीजिए और अपने इस्लाम को ज़्यादा से ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह दूर दूर तक फैलाइए। हर किसी के दिल में दीन की बेपनाह मोहब्बत इस तरीके से घुल जाए मेरी प्यारी बहनों, जैसे कि शक्कर पानी में घुल जाती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बंदे के इंतकाल का वक्त था। उसके 3 दोस्त थे। उसने एक दोस्त को बुलाया और कहा कि तुम मेरे इंतकाल के वक्त तुम मेरे साथ कब तक रहोगे? तो उस शख्स ने कहा, जब आपकी रूह निकलेगी तो मैं अलग हो जाऊंगा आपसे। आप इतने इंतकाल फरमाएंगे, मैं आपसे दूर हो जाऊंगा। फिर उस शख्स ने दूसरे दोस्त को बुलाया, उससे बोला, तुम मेरे साथ कब तक रहोगे? उसने कहा, जब आपकी रूह निकलेगी तो मैं आपके साथ कब्रिस्तान तक चलूंगा। आपको कब्र में दफनाकर मैं वापस आ जाऊंगा। तुम्हारे रास्ते अलग और मेरे रास्ते अलग। फिर तीसरा जो दोस्त था, मरने वाले ने फिर उसे बुलाया, उससे बोला कि तुम मेरे साथ क्या करोगे? मेरे इंतकाल का वक्त करीब है, मैं आपके साथ। उस शख्स ने कहा कि मेरा इंतकाल का वक्त करीब है तो आप मेरे साथ क्या करेंगे? तो तीसरे दोस्त ने कहा, जब आप कब्र के अंदर होगे तो मैं वहां भी आपका साथ दूंगा, आपको राहत पहुंचाऊंगा। अगर आप पर अजाब हो रहा होगा तो मैं वहां रोक बन जाऊंगा। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन तीनों में से कौन सा दोस्त अच्छा है, मरने के बाद कब्र में भी काम आएगा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहला वो दोस्त जो मरते ही ताल्लुक खत्म कर देगा। पता है वो कौन है मेरी प्यारी बहनों? वो है आपका माल। और जो दूसरा दोस्त जो कब्रिस्तान तक तो साथ आएगा, फरमाया वो तुम्हारे घर वाले हैं। गुस्ल जनाजा इसमें शिरकत कर लेंगे, कुछ दिनों तक तुम्हारा जिक्र कर लेंगे, मगर वो भी जिंदगियों में मशरूफ हो जाएंगे। किसी और की क्या बात करते हैं, अपनी ही बात कर लेते हैं। किसी और की तो छोड़ो मेरी प्यारी बहनों, अगर हम में से किसी वालिद या वालदा का या दादी या दादा का इंतकाल हो गया हो, कितने दिनों तक याद आती है और कब कब याद आती है। मैं और आप भूली बिसरी दास्तान हो जाएंगे। 2, 4, 10 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा अगर ज़्यादा मशहूर आदमी होता है तो मेरी प्यारी बहनों और प्यारे भाई 2 साल, बस फिर ख़त्म। जनाब दुनिया रुकती नहीं है किसी के लिए। फरमाया 2 दोस्त तुम्हारे घर वाले, 3 दोस्त जो तुम्हारे साथ कब्र में भी जाएगा, तुम्हें अजाब से भी बचाएगा। जो तीसरा जो दोस्त होगा मेरी प्यारी बहनों, तो वो तुम्हें अजाब से भी बचाएगा। वो है अमाल। क्या खूबसूरत मिसाल के जरिए बात समझाई गई। तीनों में से इम्पोर्टेंट किसको देनी चाहिए? सच बताओ। अमाल को आप देते हैं किसको देते हैं? आप अपनी फैमिली को देते हैं, घर वाले को। नाराज ना हो जाएं। हम दुनियावी कामों में इतने मशगूल हो जाते हैं कि हम अपनी नमाज
اور روزوں کو بالکل بھول جاتے ہیں۔ میری پیارے بہنوں، دنیا میں رہ کر یہ دنیا بھی کام ضروری ہے۔ دنیا میں رہ کر بے شک ہر ایک کام ضروری ہے، لیکن ہم نے کیا تیاری کری ہے؟ ہمیں مرنے کی بھی تو تیاری کرنی چاہیے نا۔ جب ہم کوئی نیو گھر خریدتے ہیں، جب ہم گھر میں شفٹ ہوتے ہیں، تو میری پیارے بہنوں یہ بتائیے، ہم پہلے شفٹ ہوتے ہیں کہ ہمارا سامان شفٹ ہوتا ہے؟ پہلے ہمارا فرنیچر شفٹ ہوتا ہے نا، پہلے ہمارا بیڈ شفٹ ہوتا ہے، ہمارے صوفے شفٹ ہوتے ہیں، ہمارا فریج شفٹ ہوتا ہے، ہماری واشنگ مشین شفٹ ہوتی ہے۔ کیوں ہوتی ہے؟ پہلے ہم کیوں نہیں ہوتے؟ تصور کیجئے نا، سپوز کیجئے میری پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، ہم کیوں نہیں ہوتے؟ کیوں؟ کیونکہ پہلے ہم ان کو تو اسی طریقے سے مرنے سے پہلے ہم اپنی نیکیوں کو وہاں پر موجود کریں گے، اپنی نیکیوں کو وہاں جمع کریں گے۔ مرنے سے پہلے ہم اپنے رب تعالیٰ کے سامنے ہم اپنی نیکیوں کو جمع کریں گے وہاں پر۔ میری پیاری بہنوں، یہ تو صرف ایک دنیاوی بات تھی، لیکن آج میں آپ کو بہت پیاری بات بتا رہی ہوں کہ ہمیں دنیاوی تو اتنی فکر لگی رہتی ہے، اگر کوئی ہمیں فلاں کام بتا دے کہ یہ آپ کو کام کرنا ہے، تو میری پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، ہم ٹائم سے پہلے وہ کام کر لیتے ہیں۔ لیکن افسوس کہ ہم سستی کس میں دکھاتے ہیں؟ اپنے دین کے معاملات میں۔ ہم سستی کس میں دکھاتے ہیں؟ اپنی نمازوں میں۔ ہم بھاری سے بھاری کام کر لیتے ہیں، مشکل سے مشکل کام کر لیتے ہیں، لیکن جب بات نماز کی آ جائے تو ہمیں 36 بہانے یاد آ جاتے ہیں، ہمیں 36 بیماریاں ہماری باڈی میں پیدا ہو جاتی ہیں۔ آئیے اللہ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ، یا رب مصطفیٰ، یا رب کائنات، یا پروردگار، تو بہت رحیم ہے، رحم فرما دے، تو بہت کریم ہے، کرم فرما دے۔ اے مولا، اے کریم مولا، اے رحیم مولا، اگر تو ناراض ہوا یقیناً ہم برباد ہو جائیں گے۔ تیرے سوا کون ہے مولا ہمیں سینے سے لگانے والا؟ تیرے سوا کون ہے مولا ہمیں اپنے دامن کریم میں چھپانے والا؟ اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، مولا ہم سب کے دلوں میں دین کی بے پناہ محبت عطا فرما دے، ہم سب کو دین کا شوق اور جوق عطا فرما دے، ہم سب کو پنجگانہ نمازی بنا دے۔ اللہ العالمین ہم سب کو نیک اور ایک بنائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ السلام